बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप मेरा डिजिटल प्लेटफॉर्म देख रहे हैं। अल्लामा इकबाल साहब ने कहा था ना कि मुल्ला की अज़ां और है, मुजाहिद की अज़ां और। मुफ्ती कवी का ये कहना है कि अल्कोहल के 3-4 पैक पीना हराम नहीं है, और आजकल जो शराब मिल रहा है वो शराब नहीं है, इसलिए वो हराम नहीं है क्योंकि वो खुमारे अक्ल पे कोई असर नहीं डालता। ये मुफ्ती कवी का कहना है। और उसके बाद वो ये भी कहते हैं कि मैं मुफ्ती आज़म की इस्लाह करूँगा और मेरा जो बयान होगा वो मुफ्ती आज़म की इस्लाह करेगा शराब के मामले में उनके फतवे से मुताल्लिक़। ये कहना है मुफ्ती कवी का। मुफ्ती कवी का और क्या कहना है मैं आपके सामने तमाम तरह हकीकतें रख देता हूँ, लेकिन उससे पहले आपसे एक दरख्वास्त, चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। आपको ये बताएं कि मुफ्ती कवी की एक वीडियो सोशल मीडिया पर ख़ासी वायरल है। एक साहब उनसे सवाल कर रहे हैं कि साहब ये तो बताएं कि शराब पीना हराम है या फिर रमज़ान में पीना ज़्यादा हराम है। तो मुफ्ती कवी साहब ये कहते हैं कि मेरा एक ही जुमला तमाम उलमा की इस्लाह के लिए काफ़ी है, खुसूसन मुफ्ती आज़म की इस्लाह के लिए काफ़ी है, क्योंकि पाकिस्तान में जितने भी फतावा, फतवे की जमाएँ राइज होते हैं वो मुफ्ती आज़म की मंजूरी या उनकी तौसीक़ के बग़ैर नहीं हो सकते। और आम तौर पर मुफ्ती आज़म मुफ्ती तकी उस्मानी साहब को समझा जाता है। तो मैं आपको ये बता दूं कि ये साहब ये फरमाते हैं, मुफ्ती कवी साहब, के टोबैको वाला पान यानी तंबाकू वाला पान अगर खाया जा सकता है, अगर वो किसी के जहन पर असर डालता है और मेरे आपके जहन पर असर डालता है, किसी और के जहन पर असर नहीं डालता, तो कवी साहब कहते हैं क्या वो फिर वो हराम होना चाहिए। उसके अलावा वो ये भी कहते हैं कि 5 मिनट भी हम वो पान नहीं खा सकते जो पत्ती वाला पान होता है, तो क्या वो हराम है। मेरा ख़्याल है अगर कोई भी चीज़ आपके जहन पर असर डाले या नशा आवर हो वो तो हराम हो ही सकती है। और उसके अलावा वो ये भी कहते हैं कि नस्वार पठान के लिए कोई मसला नहीं है, आपके लिए मेरे लिए उसको लगाना मुहाल हो जाता है, तो क्या वो हराम है। मेरा ख़्याल है अगर नस्वार किसी के जहन पर या किसी के अक्ल पर हावी हो जाए तो वो भी हराम ही कैटेगरी में आएगी। उसके अलावा वो ये कहते हैं कि अल्कोहल वाला जो शराब है उसके 3-4 पैक लगाए जाएं और बंदे को तसल्ली हो तो उसमें कोई कबाहत नहीं है, ये मुफ्ती कवी साहब कह रहे हैं। उसके अलावा वो ये कहते हैं कि आजकल जो चीज़ खुमारे अक्ल पे असर डालती है वो शराब नहीं है, वो कोई, क्योंकि आजकल का जो शराब है वो अल्कोहल है, तो इसीलिए वो ये कहते हैं कि आजकल का जो शराब है वो हराम नहीं है और इसमें कोई और चीज़ है, वो वाइन है जो कि खुमारे अक्ल पे, यानी कि अक्ल आपका ख़त्म हो जाता है या अक्ल में कोई खम, ये ऐसी चीज़ें आ जाती हैं। खम दारू को कहते हैं। और वो ये कहते हैं कि अल्कोहल हराम नहीं है, इसीलिए हम कोरोना वाले ज़माने में हाथों पे सैनिटाइज़ करने के लिए, कोरोना को भगाने के लिए वो इस्तेमाल करते थे। मैंने मुख्तलिफ़ फतावा पढ़े और जामे बिनोरिया का मैंने फतवा पढ़ा, तो उसमें मैंने देखा कि अल्कोहल हराम क्यों नहीं है। ये जो साहब बात कर रहे हैं ना कि हमने कोरोना के ज़माने में हाथों को सैनिटाइज़ करने के लिए ये तमाम तर चीज़ें की, तब तो हराम नहीं था। तो उलमा कराम की राय ये है, और ये राय बड़ी माकूल है। वो ये कहते हैं कि साहब जब आप दवाइयों के इस्तेमाल में इसको इस्तेमाल करते हैं ना, तो उसमें ये होता है कि बहुत सारे केमिकल्स होते हैं, उसमें जो अल्कोहल की शिद्दत है या अल्कोहल की जो तलख़ी है वो वैसे ही मर जाती है, और दवाओं के लिए आप इस्तेमाल कर भी सकते हैं। आप देखें बहुत सारे लोगों की ज़िंदगियों का मामला था, तो अल्कोहल का जो हैंड सैनिटाइज़र था उसको इस्तेमाल करने की इजाज़त दी गई थी बाकायदा उलमा कराम की जानिब से, क्योंकि उसमें आपकी जान खलासी हो सकती थी, जान बचाई जा सकती थी। ये साहब कह रहे हैं कि अल्कोहल हलाल है 3-4 पैक। और उसके अलावा ये कौन कह रहा है हलाल है, ये कौन कह रहा है, ये मुफ्ती कवी कह रहा है, जो कि माजी में ये कह चुका है कि लड़का और लड़की अगर रज़ामंदी से जिनसी ताल्लुकात कायम करते हैं तो वो हलाल है, वो हराम नहीं है, वो जायज़ है, वो नाजायज़ नहीं है। ये मुफ्ती कवी कह रहा है। मुफ्ती कवी कौन है मैं आपको बता देता हूँ। मुफ्ती कवी वो है जो कि, अब देखें मैं आपको एक और जुमले के साथ इसका बाकायदा मफ़हूम समझा देता हूँ। मुफ्ती कवी ये कह रहे हैं कि मैं मुफ्ती आज़म की इस्लाह करना चाहता हूँ, मेरा एक जुमला मुफ्ती आज़म की इस्लाह करेगा। अब मुफ्ती कवी जो कि मुफ्ती आज़म की इस्लाह करने जा रहे हैं, हकीकत में वो हैं कौन, यानी मुफ्ती कवी कौन है, वो जो लड़कियों को गले लगा रहे होते हैं, लड़कियों को गले लगा रहे होते हैं, और जब उनसे पूछा जाता है कि साहब ये आप क्या कर रहे हैं, वो कहते हैं कि मैं तो दीन की खिदमत कर रहा हूँ। ये दीन की खिदमत हो रही होती है लड़कियों को, नामहरम लड़कियों को गला लगाने से। उनकी वीडियोस बाद में सोशल मीडिया पर रिलीज़ होती हैं, जिसको मुफ्ती कवी ओन करते हैं और ये कहते हैं कि मैं
دین کی خدمت کر رہا ہوں. لڑکیاں بہت پریشانی سے میرے پاس آتی ہیں تو میں ان کی پریشانی دور کرنے کے لیے دین اسلام کا علم بلند کرتا ہوں, تو یہ میں اسلام کی خدمت کر رہا ہوں. اس کے علاوہ وہ یہ کہتے ہیں کہ حریم شاہ نے جب مجھے تھپڑ مارا تھا تو اس نے ایسے ہی مار دیا تھا, میں کوئی ایسی حرکت نہیں کر رہا تھا. حالانکہ حریم شاہ جو کہ بہت متنازع ہیں, لیکن وہ یہ کہہ چکی ہیں کہ اس نے کوئی ایسی حرکت کرنا چاہی تھی, اس کے بعد میں نے اس کو تھپڑ مارا تھا. حالانکہ مجھے لگتا ہے کہ دونوں کا پبلسٹی اسٹنٹ تھا, کوی کا بھی اور حریم کا بھی. اس طرح کی متنازع ٹک ٹاکرز کے ساتھ آنا اور اس کے علاوہ یہ کہنا کہ صاحب دیکھیں یہ تمام تر چیزیں. اس کے علاوہ قندیل بلوچ ایک ماڈل تھیں, آپ کو یاد ہے, ایک ایکٹریس تھیں جن کی جان چلی گئی تھی مفتی قوی کی وجہ سے. اور اس کے علاوہ یہ وہ بندہ ہے جو کہ یہ دعویٰ کرتا ہے کہ میں نے 1 درجن سے زائد نکاح کیے ہوئے ہیں, 1 درجن سے زائد نکاح کیے ہوئے ہیں. حالانکہ میں آپ کو بتاؤں, آپ کو پتہ ہوگا یقیناً کہ اسلام 4 سے زائد نکاح کرنے کی اجازت نہیں دیتا. سورہ نساء آیت نمبر 3 اللہ تعالیٰ فرماتا ہے جو عورتیں تمہیں پسند ہیں نکاح کر لو 2, 3 یا 4. وہ بھی مخصوص حالات میں اجازت دی گئی تھی جب صحابہ کرام جنگوں کے باعث یعنی ان کی جو زوجائیں تھیں وہ بیوہ ہو گئی تھیں, ان کی بچیاں ان کے بچے یتیم ہو گئے تھے, تو ان حالات میں اجازت دی گئی تھی کہ اگر تم یہ حق ادا نہیں کر سکو کہ یتیموں کی کفالت کرو تو تم کو یہ کرنا ہے کہ تم ان کی عورتوں سے شادی کر لو, چاہے 2 کرو 3 کرو یا 4 کرو. اگر تم حق ادا نہیں کر سکتے, یہ کوئی گلیمرس بات نہیں ہے کہ آپ نے ایسے کر لیا اور اس کو گلوریفائی کر کے پیش کیا جا رہا ہے کہ بھائی 2 کریں نکاح, 3 کریں 4 کریں. ایسی چیز نہیں ہے. یہ وہ چیز ہے جس کو اسلام باقاعدہ یہ کہتا ہے کہ آپ نے حقوق کا پاس رکھنا ہے, حقوق کا مان رکھنا ہے. اس کے علاوہ یہ مفتی قوی صاحب آپ اندازہ کریں, جو بندہ یہ کہے کہ 1 درجن سے زائد نکاح, حالانکہ اسلام میں 4 کی اجازت ہے, تو وہ مفتی اعظم کی اصلاح کرے گا, ان کا ایک جملہ مفتی اعظم کی اصلاح کرے گا. ان کے کردار, ہم سب گناہ گار ہیں, میں گناہ گار ہوں, یعنی وی آل سنس ڈفرینٹلی, ہم سب کے گناہوں کا طریقہ کار ڈفرینٹ ہو سکتا ہے, مختلف ہو سکتا ہے, لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ ہم یہ دعویٰ کریں کہ ہم گنہگار نہیں ہیں. بالکل ہیں, لیکن وہ بندہ جو کہ گناہ کو اون کرے, یہ کہے کہ میں لڑکیوں سے گلے اس لیے ملتا ہوں کیونکہ وہ پریشان ہوتی ہیں, میں دین اسلام کی خدمت کر رہا ہوں, تو یہ تو غلط ہے نا. اس کے علاوہ 1 درجن سے زائد نکاح, یعنی یہ کون سا اسلام ہے جو کہ یعنی وہ خود کو مفتی کہنا. اسی لیے میں نے آپ کو شروع میں کہا نا کہ علامہ اقبال نے کہا تھا کہ ملا کی اذاں اور ہے, مجاہد کی اذاں اور. اس کے علاوہ یہ وہ صاحب ہیں جو کہ فحش ترین رقاصاؤں کے ساتھ منظر عام پر آتے ہیں, اور ان کی ایسی متنازع ترین اور فحش ترین ویڈیوز ہوتی ہیں جو کہ سوشل میڈیا پر وائرل ہوتی ہیں. کبھی کسی ویڈیو میں وہ یعنی کچھ لگا رہے ہوتے ہیں, کچھ پی رہے ہوتے ہیں, الکحل نما مبینہ طور پر. اور اس کے علاوہ یہ وہی صاحب ہیں جن کا نام مفتی قوی ہے, یہ حال ہی میں راکھی ساونت کے ساتھ یہ اعلان کر چکے ہیں کہ وہ شادی کرنے جا رہے ہیں. حالانکہ راکھی ساونت ایک ہندو اداکارہ ہیں. اعلان اس لیے انہوں نے کیا ہوگا کیونکہ وہ ظاہر ہے سوشل میڈیا فیم کے لیے اتاولے ہوئے جا رہے ہیں مفتی قوی صاحب. اب مفتی قوی کا کیا کیا جائے یہ آپ سب نے بتانا ہے کہ ان کا علاج کیا ہے. حالانکہ سب سے پہلے تو حکومت پاکستان کو یہ کام کرنا چاہیے کہ ان کے نام پہ مفتی کا جو ٹیگ ہے جو یہ لگاتے ہیں یہ ہٹانا چاہیے سب سے پہلے. اور اس کے علاوہ جو علماء کرام ہیں ان کو بھی یہ چاہیے کہ ان کو مفتی کہنے سے خود کو پہلے تو الگ کریں, ڈس اون کریں اور ڈسکریڈٹ کریں کہ ہمارا اس بندے کے ساتھ جس کا نام مفتی قوی ہے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ پاکستان کے علماء کرام کو, مشائخ کو اور ائمہ کرام کو یہ کہنا چاہیے. اور اس کے علاوہ آگے جا کر جو بات بنتی ہے وہ کچھ روشن صبح کی آغاز ہوگا بلکہ, تو یہ جو پان کھانے والی باتیں کرنا اور اس کے علاوہ تمباکو کی باتیں کرنا, اس کے علاوہ شراب کی بات کرنا, الکحل کی بات کرنا, اور لڑکیوں کے ساتھ لڑکوں کا تعلق اگر راضی و رضا ہیں دونوں تو وہ جائز قرار دینا, تو یہ باتیں پھر ختم بھی ہو سکتی ہیں. اگلے ویلاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی. اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اجازت دیجیے. اللہ.